बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम मलगरो ज़ैम कैडेट ज़ैनुल आबिदीन और दखल यूट्यूब चैनल पुलिस एग्जाम्स प्रिपरेशन तासु मुखातिब यमा मलगरो दिन मख के मुंगा द लोकल एंड स्पेशल ला सो मुख्तलिफ टॉपिक बाने बास करे पाए के खैबर पुख्तनख्वा पुलिस तपारा चकम एक्ट जोड़ शवे 2017 के पागे के मुंग दपा एक दपा दो वेले पा एक के तकरीबन दागे एक्ट चकम मुतालिक सदगो आगाज हो दागे नुम बसी दा लागू कम जई दपा दो के दागे तारीफात हो अगम मुंग वेले तफसील सरा नन बपाए के मुंगा दपतिन वायु पुलिस का अवाम के साथ रवैया और जिम्मेदारियाँ द पुलिस बा द अवाम सरा सरवैया दागुबा पुलिस बा जिम्मेदार सी नो पदपतिन के दादी दा तकरीबन पुलिस आर्डर 2002 चकम दे दागे पर आर्टिकल 3 के दक्का जिक्र दे चे पुलिस बद अवाम सरा रवैया सिंगई दे पुलिस बा स जिम्मेदारी नो दा आसान दे मुख्तसर दे दुमरा पदे के सनिश्ता देखिए रुंबे खबर दादा चे पुलिस द पकार दी चे द अवाम सरा प खुश अखलाके और पो इज्जत मिलावेगी यानी चे कला पुलिस द अवाम सरा मिलावेगी ना गोइला पकार दा चे इंतहाई प खुश अखलाके दा वी सरा मेल जुल की दा वी सरा मिलावेगी और द अवामो इज्जत की बल नंबर दा खबर की चे द अवाम सरा दोस्ताना ताल्लुकात पैदा की और दागुई सरा मेल जुल चकम दे दा बड़ों की मतलब दागुई सरा दोस्ताना ताल्लुकात पैदा की चे दागुई सरा दोस्ताना ताल्लुकात द पुलिस अवाम पखपल मंस के ताल्लुकात ठिकी नो द जराइम इंसदाद चकम दे आगा डेर पर बेहतर तरीका की अवामो द पुलिस सर बिया पो जराइम पर हाथेमा की डेर जात मंड तरली हुई द देन अलावा पुलिस बर वक्त अगे वकुए तर रसीदी चकम जाए कि जुर्म की नो द जुर्मो रोकथाम डेर जात की जुर्म कंट्रोल की बल नंबर दा खबर की चे द अवामो और द गरीब खलको और अपाहिज हालक चकम दे कम छे पल्ला सुखपो बांधे माजूर है पाहिद सतवी चे पल्ला सुखपो बांधे माजूर है या माशुमान चे कम दी बच्चे कम चे रोकशवी या असे पा आमो जमियानों के जान बेबस तस्वूर की जानो बेसरे तस्वूर की दागुबा सचल की दागुबा मदद की अच्छा दिन मख की वी उन अफरादों की मदद करें जिसको जिस्मानी तशद्दुद पहुंचने का खतरा हो खासकर बिलखुसूस मतलब ख़ास करो बच्चे और औरतें पुलिस बाद आगे खलको खसूसी मदद की चाहता थे द जिस्मानी तशद्दुद रसेदो ख़तरई ख़ासकर माशुमान शू या जनाना शुए द्वी तकरीबन लग द नूर खलको द जवानानों पर निस्बत बांधे लोगों द जिस्मानी तौर पर कमज़ोरी मुकाबला नहीं शिकौले नो खास कर चे द्वी ता द जिस्मानी तशद्दुद खतरई नो पुलिस पा द्वी बाने खास कर नज़र साथी खास कर बा अगुई तखपल जान नसी और अगुई बारे तशद्दुद न बच की आखिर नंबर खबर पर किसी की अक़लियतों की जिंदगी जायदादों और इबादत गाहों की हिफाजत करे अक़लियत कमचे गैर मुस्लिम आई दलता पाकिस्तान के चूँकि मुसलमानान ज़्यादा तीन चकम पो कम तादाद के अगेता अक़लियत वाली शी नो दगा अक़लियत चकम दे द द्वी द जवानो द द्वी द जायदादो द माल
چې کوم دی جان چې کوم دی او د عبادتګاه چې کوم دی کوم ځای چې هغوی عبادت کی د دوی به خاص کر حفاظت کی. دا د پتین و زموږ سره په پولیسو ایکټو 2017 کې کوم چې لوکل اینډ سپیشل لا یو ټاپک دی یو ایکټ په لوکل اینډ سپیشل لا کې د پتین کې سوي پولیسو به د عوامو سره رویه سي د پولیسو به څه ذمہ داري نو پولیس لپاره دی چې د عوامو سره په خوش اخلاقۍ باندې ملاويږي او د هغوی عزت کی د عوامو سره دوستانه تعلقات قائم کی او د هغوی سره میل جول بڑھاو کی. عوامو کې چې کوم خلک دی یا غریبانان دي اپاهج دي مطلب په لاس خپو معذوره دي خاص کر ماشومان چې کوم دي چې کوم ځای کې ځان هغه ورک شوي یا ځان بې بس بې اسرې تصور کړي د هغوی به څه کړي مدد کړي د هغې خلکو به مدد کړي کومو ته چې جسماني د تشدد رسېدو خطرې خاص کر د زنانو او د ماشومانو اقلیت چې کوم دي د هغوی د جان مال او د عبادتګاهو به څه کړي حفاظت کړي. نو دا نننی ویډیو و زمونږ کم چې د پولیسو ایکټ 2017 په د پتین باندې وه دې نه مخکې چې په دې کې کومې دپې دي په هغې کې به هم انشاءالله لږې لږې دپې کړو. بله ویډیو کې به انشاءالله تاسو سره میلاویږم. دغه پورې ماله اجازت راکړئ. د الله په امان.